अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या नबी अल्लाह। आले इमरान आले इमरान ही है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा अजुरनी फ़ी मुसीबती वख़्लिफ़ ली खैरम मिन्हा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 160। इंयंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम व इन यख़्ज़ुलकुम फमा ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादिही व अलल्लाहि फ़ल्यतवक्कलिल मुमिनून। इंयंसुरकुम, अगर मदद करें तुम्हारी अल्लाहु अल्लाह ताला फला गालिब लकुम, बस तुम पर कोई भी गालिब नहीं आ सकता। वइन यख़्ज़ुलकुम, और अगर वो तुम्हारी और अगर वो छोड़ दे तुमको, फमा ज़ल्लज़ी, तो कौन है जो यांसुरुकुम, तुम्हारी मदद करे, मिन बादी, इसके बाद, व अल्लाहि फ़ल्यतवक्कलिल मुमिनून, और अल्लाह ही की ज़ात पर मोमिनों को भरोसा करना चाहिए। ए मुसलमानों, अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता, और अगर वो तुम्हें बेसहारा छोड़ दे तो फिर कौन है जो इसके बाद तुम्हारी मदद करे। और मोमिनों को अल्लाह ताला ही पर तवक्कुल करना चाहिए। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 160। इससे पहली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया था कि अल्लाह ताला तवक्कुल करने वालों से मोहब्बत करता है। इसका मानी यह है कि जब मुसलमान अल्लाह ताला पर तवक्कुल करेंगे तो अल्लाह ताला इनसे मोहब्बत करेगा और दीन की सरबुलंदी में इनकी आरजुओं को पूरा कर देगा। इसके बाद असुर 9 फिर नए सिरे से फरमाया कि अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता, और अगर वो तुम्हें बेसहारा छोड़ दे तो फिर इसके बाद कौन है जो तुम्हारी मदद करे। इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, जिस तरह अल्लाह ताला ने जंग बदर के दिन तुम्हारी मदद फरमाई थी, अगर वो तुम्हारी इसी तरह मदद करे तो फिर तुम पर कोई भी गालिब नहीं आ सकता। और जिस तरह जंगे ओहद में इसने तुम्हें बेसहारा छोड़ दिया था, अगर वो इस तरह तुम्हें बेसहारा छोड़ दे तुम्हारी मदद कोई भी नहीं कर सकता। इस आयत में अल्लाह ताला ने अपनी अताअत की तरगीब दी है, ताकीद की है और अपनी नाफरमानी से डराया है। कुरान मजीद की दीगर आयात में भी ऐसा मजमून बयान हुआ है। सूरह हज की आयत नंबर 40 में आया है, और अल्लाह ताला इसकी जरूर मदद फरमाएगा जो इसके दीन की मदद करे। बेशक अल्लाह ताला बहुत कुव्वत वाला, बहुत गालिब है। सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं, ऐ ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद फरमाएगा और तुम्हें साबित कदम रखेगा। सूरह रूम की आयत नंबर 47 में अल्लाह पाक बयान फरमाते हैं, और बेशक हमने आपसे पहले रसूल भेजे, इनके ज़माने के मुश्रिक लोगों की तरफ, वो इनके पास वाज़े दलाइल लेकर आए, फिर हमने झुटलाने वाले मुजरिमों से इंतकाम ले लिया, और मोमिनों की मदद करना हमारे ज़िम्मा करम पर है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगली आयत तलावत करेंगे।
वमा काना लिनबिय्यिन अन यगुल वमन यगलुल यअति बिमा गल्ला यौमल क़ियामा सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत वहुम ला युज़्लमून। वा और माँ नहीं काना है ली वास्ते नबी के, और नबी की शान नहीं है कि अयहुल के वो खयानत करे या छुपाए, वमन यगलुल और जो छुपाएगा या खयानत करेगा, या अति बिमा गल्ला तो जो उसने छुपाया था या जिस चीज की खयानत की थी उसको वो लाना पड़ेगा यौमल क़ियामा क़यामत के दिन। सुम्मत वफ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत फिर पूरा पूरा अजर दे दिया जाएगा हर जान को जो भी उसने कमाया है। वहुम ला युज़्लमून और उन पर कुछ भी जुल्म ना किया जाएगा। इससे पहले ये बयान किया गया था कि ओहद पहाड़ की पुष्ट पर 50 तीर अंदाज जो थे उनको खड़ा किया गया। वो माले गनीमत देखकर इस को लूटने के लिए दौड़ पड़े। इनको शायद ये ख्याल था कि उन्होंने बर वक्त माले गनीमत से हिस्सा ना लिया तो शायद बाद में नबी करीम अलैहिस्सलाम इनको हिस्सा ना दें या उनको हिस्सा ना मिले। अल्लाह ताला ने इनका रद्द फरमाया कि ख़यानत करना किसी नबी की शान नहीं है। तो जो सैयदुल अंबिया और अमामुल मुरसलीन हैं इनके बारे में ऐसा गुमान करना किस तरह सही हो सकता है। इस आयत के शान नजूल के बारे में और भी कई रवायात हैं। इमाम इब्ने जरीर बयान करते हैं मुक़सम से कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने फरमाया जंगे बदर के दिन सुर्ख रंग की एक चादर गुम हो गई। बाज़ लोगों ने कहा शायद नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ये चादर ले ली हो। तब ये आयत नाजिल हुई कि ख़यानत करना नबी करीम अलैहिस्सलाम की शान नहीं है। बज़ाहिर इस तरह का कौल के कायल जो हैं वो मुनाफिकीन थे कि अगर ऐसी कोई अफवाह फैली भी होगी तो मुनाफिकीन की तरफ से फैली होगी। हज़रत उमर बिन खिताब रदिल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि फतह खैबर के दिन सहाबा इकराम आपस में बैठे हुए बातें कर रहे थे कि फलां शख्स शहीद हुआ, फलां शख्स शहीद हुआ। दौरान गुफ्तगू एक शख्स का जिक्र हुआ। सहाबा इकराम ने इस शख्स के बारे में भी कहा कि वो भी शहीद है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हरगिज़ नहीं, मैंने इसे जहन्नुम में देखा है क्योंकि इसने माले गनीमत में से एक चादर चुराई थी। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर से फरमाया जाकर लोगों में ऐलान कर दो कि जन्नत में सिर्फ मोमिन ही दाखिल होंगे। चनाचे मैंने हस्बे इरशाद लोगों में ऐलान कर दिया कि जन्नत में सिर्फ मोमिन ही दाखिल होंगे। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। यहाँ पे हम अल्लाह ताला की चीज़ों में अपना हक समझते हैं। यहाँ तक कि लंगर बट रहा हो तो लंगर में भी दूसरे का लंगर चोरी करके ले जाते हैं। अल्लाह माफ़ फरमा दे। इस हद तक के दर्जे भी हैं चोरी के और लालच के, हवस के। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम उस शख्स के बारे में बता रहे हैं जिसने एक चादर चुराई थी। आपने फरमाया कि ये जहन्नुम में जाएगा, इसकी वजह से ये जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता कि चोरी भी गुनाह कबीरा में से है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, ये भी मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खैबर फतह करने गए। अल्लाह ताला ने हमें फतह अता फरमाई। वहाँ से माले गनीमत में सोना चांदी ना मिला बल्कि मुख्तलिफ किस्म का सामान, गल्ला और कपड़े वगैरह मिले। हम एक वादी की तरफ चल पड़े। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रफ़ा बिन जैद नाम का एक गुलाम था जो कबीले जज़ाम के एक शख्स ने नजर किया था। जब हम इस वादी में उतरे तो इस गुलाम ने नबी करीम अलैहिस्सलाम का सामान खोलना शुरू किया और उसमें से चादर
चुराई कि उसी दौरान उसे कहीं से अचानक एक तीर आकर लग गया जिससे वो फोत हो गया। हमने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे शहादत मुबारक हो। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हरगिज नहीं, इस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, जो चादर इसने खैबर के माले गनीमत में से ली थी वो इसके हिस्से की ना थी, वही चादर एक शोले की सूरत में इसके ऊपर जल रही है। ये सुनकर सब खौफजदा हो गए। एक शख्स चमड़े के 1 या 2 तस्मे लेकर आया और कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जंगे खैबर के दिन इनको पाया था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तस्मे भी आग के हैं, क्योंकि कुरान पाक में आया है माले गनीमत जो है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हक है इस पे। तो अब जो अल्लाह का माल है उसमें से, इसी तरह ज़कात का माल है उसमें से बहुत सारे लोग जो हैं जो हकदार नहीं होते फिर भी ज़कात में अपना हिस्सा हक लिख लेते हैं और झूठे दावे करके कि जी हम हकदार हैं, ज़कात वसूल करते हैं, गवर्नमेंट से करें या किसी दूसरे से करें, हवस है। इसी तरह राशन अगर कहीं से मिल रहा है तो हर एक को इसी चीज का लालच है कि ढेरों ढेर इकट्ठा कर लिया जाए। तो जितना अल्लाह ने इसको दिया है उस पे अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता। बेशक सुथरा खाना जो है और सुथरा बनना अल्लाह के फजल से ही है। वो जो तस्मे थे, 2 तस्मे उसने जंगे खैबर के दौरान उसने वो लिए थे और लेके अपने ही पास रख लिए और वो नबी करीम अलैहिस्सलाम को जमा नहीं करवाए। आपने फरमाया ये 2 तस्मे जो थे वो भी आग ही हैं, क्योंकि माले गनीमत जो है वो तो ला के नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करने का हुक्म था। इन दोनों अहादीस से जो मसाइल मालूम हो रहे हैं वो ये है कि माले गनीमत में से कुछ चुराना हराम है। नंबर 2, माले गनीमत की चोरी का ताल्लुक कलील और कसीर से नहीं है। कलील थोड़े को कहते हैं, कसीर ज्यादा को, यानी थोड़े और ज्यादा को कोई मामला नहीं, चोरी तो चोरी है। ऐसे ही जैसे जहर, चाहे चुटकी भर जहर खा लो, चाहे 2 पुड़ियां भर के मुंह में डाल लो जहर की, जहर तो जहर ही है, जो गलत है वो गलत है। माले गनीमत में कुछ चुराने वाले को अगर कत्ल कर दिया जाए तो इसको शहीद नहीं कहा जाएगा। इस जमीन पर रहते हुए भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन्नुम को देख रहे हैं। जिन लोगों को दोजख में अजाब हो रहा है नबी करीम अलैहिस्सलाम इनको देख रहे हैं। ना सिर्फ ये कि आप अजाब में मुब्तला लोगों को देख रहे हैं बल्कि आपको इनके अजाब की वजह भी मालूम है। ना सिर्फ ये कि और मुतालबा किस्म के बगैर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मोहम्मद की जान है, यानी ये इस तरह की भी कसम इस तरीके से उठाई जा सकती है किसी चीज की अहमियत दिलाने के लिए। माले गनीमत में से जो चीज चुराई जाए इसका वापस करना वाजिब है और अगर वो वापस करे तो इसको कबूल किया जाएगा। माले गनीमत से चोरी करने वाले शख्स के सामान को जलाया नहीं जाएगा। और जिस हदीस में यह है कि जो शख्स चोरी करे इसके सामान को जला दो और इसको मार दो, इसके बारे में आया कि इस हदीस का हुक्म मनसूख है, ये हुक्म शुरू में था। हजरत अबू हुरैरा रदिल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में तशरीफ फरमा हुए। आपने खयानत का जिक्र किया और इसका सख्त बयान किया और फरमाया, मैं तुम में से किसी एक शख्स को क़यामत के दिन इस हाल में ना पाऊंगा कि इसकी गर्दन पर सवार ऊंट बड़बड़ा रहा होगा। वो शख्स कहेगा, या रसूल अल्लाह मेरी मदद फरमाइए। मैं कहूंगा, मैं तेरे लिए किसी चीज का मालिक नहीं हूँ, मैं तुझको तबलीग कर चुका हूँ और मैं तुम में से किसी एक को क़यामत के दिन
اس حال میں نہ پاؤں گا کہ اس کی گردن پر سوار گھوڑا ہنہنا رہا ہوگا اور وہ کہے گا یا رسول اللہ میری مدد کیجیے۔ میں کہوں گا میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، میں تجھے تبلیغ کر چکا ہوں، اور میں تم میں سے کسی ایک شخص کو قیامت کے دن اس حال میں نہ پاؤں گا کہ اس کے گردن پر سوار بکری ممیا رہی ہوگی اور کہے گی یا رسول اللہ میری مدد فرمائیے۔ میں کہوں گا میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، میں تجھے تبلیغ کر چکا ہوں، اور میں تم میں سے کسی ایک شخص کو قیامت کے دن اس حال میں نہ پاؤں گا کہ اس کی گردن پر سوار انسان چیخ رہا ہوگا، وہ کہے گا یا رسول اللہ میری مدد فرمائیے۔ میں کہوں گا میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں، میں تجھے تبلیغ کر چکا ہوں۔ اور پھر کہا کہ میں تم میں سے کسی شخص کو قیامت کے دن اس حال میں نہ پاؤں گا کہ اس کی گردن پر کپڑوں کی ایک گٹھڑی ہل رہی ہوگی، وہ کہے گا یا رسول اللہ میری مدد فرمائیے۔ میں کہوں گا میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں کہ میں تجھے تبلیغ کر چکا ہوں، اور تم میں سے کسی ایک شخص کو قیامت کے دن اس حال میں نہ پاؤں گا کہ اس کے گردن پر سونا اور چاندی ہوگا، اور وہ کہے گا یا رسول اللہ میری مدد فرمائیے۔ میں کہوں گا میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، میں تجھے تبلیغ کر چکا ہوں۔ نبی کریم علیہ السلام، یہ صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک ہے جو بیان کی ہے، یعنی یہ وہ چیزیں جس نے جن چیزوں کی خیانت کی ہوگی وہ چیزیں اس کے کندھے پہ سوار ہوں گی اس ٹائم پہ، اور وہ انہی چیزوں کا بوجھ انہوں نے اٹھایا ہوگا، اور وہ نبی کریم علیہ السلام کو پکار کر مدد کے لیے کہیں گے، لیکن نبی کریم علیہ السلام کہیں گے کہ میں مدد نہیں کر سکتا تمہاری، کیونکہ میں دنیا میں تم پر تبلیغ کر چکا ہوں، تمہیں بتا چکا ہوں کہ ستھرا کھانا، صاف ستھرا کھانا، اور چوری نہ کرنا، اور خیانت نہ کرنا، غلط بیانی سے نہ کمانا۔ نبی کریم علیہ السلام ابتداءً سختی فرمائیں گے اور شفاعت نہیں کریں گے، اور فرمائیں گے کہ میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، لیکن بعد میں جب آپ پر رحمت کا غلبہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ آپ کو شفاعت کا اذن دے دیں گے، اس وقت شفاعت فرمائیں گے۔ اس حدیث میں طعام کے علاوہ ہر چیز کی خیانت کا ذکر ہے۔ دنیا میں خیانت کرنے والے کو حاکم تعزیراً سزا دے گا، اور اس کے سامان کو جلایا نہیں جائے گا جس میں اس نے خیانت کا مال رکھا تھا۔ اللہ الکریم۔ حضرت ابو حمید سعدی بیان کرتے ہیں، یہ بھی امام مسلم کی حدیث پاک ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنو اسد کے ایک شخص کو صدقات وصول کرنے کا عامل بنایا، اس کا نام ابن الطبیہ تھا۔ جب وہ صدقات وصول کر کے آیا تو اس نے کہا یہ تمہارا مال ہے اور یہ مال میرا ہے، مجھے ہدیہ کیا گیا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے ممبر پر کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ عز و جل کی حمد و ثنا کی، اس کے بعد فرمایا جن عاملوں کو میں بھیجتا ہوں ان کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ کہتے ہیں یہ مال تمہارے لیے ہے اور یہ مجھے ہدیہ کیا گیا ہے، یہ شخص اپنے باپ یا اپنی ماں کے گھر میں جا کر کیوں نہیں بیٹھ گئے، پھر ہم دیکھتے کہ ان کو کیسے ہدیہ کیا جاتا۔ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے، صدقہ تم میں سے جو شخص بھی صدقات یعنی مسلمانوں کے اموال میں سے کوئی چیز لے گا تو قیامت کے دن جب وہ آئے گا تو وہ چیز اس کے گردن پر سوار ہوگی، اونٹ بڑبڑا رہا ہوگا، گائے ڈکرا رہی ہوگی، بکری ممیا رہی ہوگی، پھر آپ نے اپنے دونوں ہاتھ بلند کیے حتیٰ کہ ہم نے آپ کے بغلوں کی سفیدی دیکھی، پھر 2 مرتبہ فرمایا اے اللہ کیا میں نے تبلیغ کر دی ہے، یعنی میں نے پیغام پہنچا دیا ہے۔ اس حوالے سے حکومت کے جو کام کرنے والے ہیں وہ جو چیزیں بھی ہدیے کے نام پر لیتے ہیں اس میں اللہ کی بھی خیانت ہے اور مسلمانوں کی بھی خیانت ہے۔ اللہ کی خیانت اس لیے ہے کہ انہوں نے اللہ کے دیے ہوئے منصب سے ناجائز فائدہ اٹھایا، اور مسلمانوں کی خیانت اس لیے ہے کہ انہوں نے بیت المال کو اپنے ذاتی تصرف میں لے لیا۔ اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے کہ کس
طرح باریکی سے انسان کی پکڑ پوچھ ہے اور اس کی جو ہے ایک ایک چیز پر اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم نے تم میں سے جب کسی شخص کو کسی منصب کا عامل بنایا اور اس نے کوئی سوئی یا اس سے بھی چھوٹی کوئی چیز ہم سے چھپا لی تو یہ خیانت ہے جس کو وہ قیامت کے دن لے کر آئے گا۔ انصار میں سے ایک سیاہ فام شخص کھڑا ہوا اور کہنے لگا یا رسول اللہ اپنے دیے ہوئے منصب کو مجھ سے واپس لے لیجئے۔ آپ نے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے کہا میں نے آپ کو اس طرح فرماتے ہوئے سنا۔ آپ نے فرمایا میں اب بھی یہی کہتا ہوں، ہم نے تم میں سے جس شخص کو کسی عہدے کا عامل بنایا اس کو چاہیے کہ وہ ہر چھوٹی اور بڑی چیز کو لے کر آئے، پھر اس کو جو دے دیا جائے وہ لے لے اور جس سے منع کیا جائے اس سے باز رہیں۔ ہمارے ملک میں جو لوگ دفاتر میں کام کرتے ہیں وہ دفاتر سے اسٹیشنری کا سامان گھر لاتے ہیں۔ جو لوگ ریلوے ورکشاپ میں کام کرتے ہیں ان کی ذاتی ضروریات کی تمام چیزیں ورکشاپ سے بنتی ہیں، حتیٰ کہ بعض دینی مدارس کے ناظمین بھی مدرسے کے تمام اموال کو بے دھڑک اپنی ذاتی تصرف میں لاتے ہیں۔ یہ تمام امور خیانت ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان خیانتوں سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھے اور ان لوگوں کو توبہ کی توفیق دے اور ان کو ہدایت دے اور معاف فرمائے۔ اللہ معاف فرما دے۔ اگلی آیہ کریمہ پڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ ومأواہ جہنم وبئس المصیر۔ کیا پس من جس نے تابع پیروی کی رضوان اللہ اللہ کے رضا کی، کمن باء بسخط جس نے خریدا اللہ، کیا وہ اس کے جیسا ہو سکتا ہے جس نے غضب خریدا اللہ کا، ومأواہ جہنم اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وبئس المصیر اور بہت ہی کیسا وہ برا ٹھکانہ ہے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 162۔ تو کیا جس شخص نے اللہ کی رضا کی پیروی کی وہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹا اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور کیسا برا ٹھکانہ ہے۔ یعنی دونوں لوگوں میں فرق ہے، ایک وہ جو اللہ کی رضا کی پیروی کرتا ہے اور اپنے آپ کو اس طرح کی دیگر چیزوں سے بچا کر رکھتا ہے، شیطان کے حملوں سے بچا کر رکھتا ہے اپنے آپ کو، اور دوسرا وہ جو ان حملوں کا میں گرفتار ہو جاتا ہے شیطان کے اور اللہ کے غضب کا میں لوٹتا ہے۔ اس آیت کی اس طرح تفسیر کی گئی ہے کہ جس نے خیانت کو چھوڑ ترک کرنے میں اللہ کی رضا کی پیروی کی، کیا اس کی مثال اس خیانت کرنے والے کے برابر ہو سکتی ہے جس نے جو اللہ کے غضب کا سزاوار ہوا ہے۔ جو شخص اللہ پر ایمان لایا اور اس نے اللہ کی اطاعت کر کے اس کی رضا کی پیروی کی، کیا یہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو کفر میں زندگی گزارتا ہے اور نافرمانی کر کے اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹا ہے۔ تیسرے نمبر پہ کہا گیا جس ایمان والوں نے اخلاص کے ساتھ نیک کام کر کے اللہ کی رضا حاصل کی، کیا وہ اس منافق کے برابر ہو سکتے ہیں جو اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹتے ہیں، یعنی جن کے دل الگ ہیں اور جن کے ظاہر الگ ہیں۔ چوتھے نمبر پہ بتایا کہ جنگ احد میں جن مسلمانوں نے نبی کریم علیہ السلام کی دعوت پر لبیک کہا اور میدان جنگ میں پہنچ کر اللہ کی رضا حاصل کی، کیا وہ ان مسلمانوں کے برابر ہو سکتے ہیں جنہوں نے میدان جنگ میں نہیں پہنچے اور اللہ کے غضب کو دعوت دی ہے، یا جو میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے؟ یہ تمام وجوہ صحیح ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ اس کے عام مضمون کو بھی سمجھا جائے۔ سورہ سجدہ کی آیت نمبر 18 میں آیا تو کیا جو مومن ہو وہ فاسق کی طرح ہو سکتا ہے؟ مومن یعنی ایمان والا اور فاسق یعنی گنہگار، نافرمانی کرنے والا، بدکاری کرنے والا۔ سورہ صاد کی آیت نمبر 28 میں آیا کیا ہم ایمان لانے والے اور نیک کام کرنے والوں کو
زمین میں فساد کرنے والوں کے برابر کر دیں گے یا ہم متقین کو بدکاروں کے برابر کر دیں گے؟ کیونکہ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں نا جو غلط کام کر رہے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو نیک ہی سمجھتے ہیں، اور ہماری بھی ایسی ہی حالتیں ہیں کہ ہم غلط راستے غلط معاملات میں پڑتے ہیں اور پھر سمجھتے ہیں کہ ہم بخشے ہوئے ہیں یا بخشے جائیں گے، ہو جائے گا ٹھیک سارا کچھ، جیسے بھی اپنے نفس پر زندگی گزار لیں۔ سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 21 ہے کہ جن لوگوں نے گناہوں کا ارتکاب کیا ہے ان کا یہ گمان ہے کہ ہم انہیں ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کے برابر کر دیں گے، ان کی زندگی اور موت برابر ہو جائے، وہ کیا برا ہی فیصلہ کر رہے ہیں۔ سورہ القلم کی آیت نمبر 35 اور 36 میں آیا کہ ہم فرما برداروں کو مجرموں کی برابر کر دیں گے۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم کیسا فیصلہ کر رہی ہو؟ یعنی ایک طرف وہ ہیں جو اللہ کے حکم کے لیے اپنے آپ کو باندھ کر رکھتے ہیں، فرما برداری کرتے ہیں، جن کے لیے ہم کہتے ہیں یہ بڑے ریجڈ ہیں، جن کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے اللہ کے خاص ہی رنگ کو اختیار کر لیا، یہ عام لوگوں کی طرح نارمل نظر کیوں نہیں آتے، جبکہ ان کے نظر میں اللہ تعالیٰ کی رضا ہے اور اللہ کے وہاں مقصد دکھاوا نہ ہو، ورنہ سارا کچھ زیرو ہے، کسی کام کا نہیں ہے۔ لیکن بار بار قرآن پاک میں یہ دلیل آئی ہے کہ کیا ہم جو ایمان والے ہیں اور ساتھ میں وہ اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اپنے آپ کو پھونک پھونک کر قدم رکھتے ہیں، تو کیا ان لوگوں کو اور جو گنہگار ہیں، جو فاسق ہیں، جنہوں نے نیک اعمال نہیں کیے اور ایمان نہیں لائے، کیا ان کے برابر ہم کر دیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا۔ یہ قج فہمی ہے ان گنہگار لوگوں کی اور ان بدکار لوگوں کی اور کافروں کی۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ صدق اللہ العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔